बचपन में कोटेशन पढ़ी थी कि लाइफ इज़ नॉट अ बेड ऑफ रोजेस, ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं है। उस वक्त तो ये बात समझ में नहीं आई, लेकिन जूं जूं ज़िंदगी का सामना किया, वक्त गुजारा, तो ये बात समझ में आई कि ज़िंदगी तो दरअसल कांटों में जीने का नाम है, और फूलों की तमन्ना में, फूलों तक पहुंचने की कोशिश में आपको कांटों से होकर गुजरना पड़ेगा, कांटों से दो दो हाथ करने पड़ेंगे, और इस कोशिश में आपको ज़ख्म भी आएंगे, दर्द भी मिलेगा और दिल भी टूटेगा, और सबसे बढ़ के आपको रिश्तेदारों की बेरुखी और किनारा कशी का अजाब सहना पड़ेगा। आज़ाद अहमद आज़र ने क्या खूब कहा, तूने छेड़ा तो कुछ और बिखर जाएगी, ज़िंदगी जुल्फ नहीं है कि संवर जाएगी। और मेरी ज़िंदगी की कहानी भी कुछ इसी तरह की है। मैंने अपनी ज़िंदगी को बयान करने के लिए 4 हिस्सों में तकसीम किया है, जो कि कुछ इस तरह। मैं मदाउ हुसैन जाफरी दरिया सिंध के किनारे आबाद सराइकी वसीयत के एक शहर लिया से ताल्लुक़ रखने वाला, लिया में परवान चढ़ने वाला लड़का, हस्ब रिवायत मैट्रिक में अच्छे नंबर आने पर एफएससी करना स्टार्ट हो गया। यहाँ ज़िंदगी हसीन थी, अच्छा तालिब इल्म था और नए नए दोस्त भी बन रहे थे। सोने पे सुहागा नई बाइक भी मिल गई थी। फर्स्ट ईयर में काफ़ी अच्छे नंबर आए, लेकिन सेकंड ईयर में निस्बतन कम नंबर ले सका, लेकिन मुकाबले के लिए फिर भी ये बहुत अच्छे नंबर थे। और फिर हस्ब रिवायत एफएससी मुकम्मल करने के बाद हमारे माशरे में जिस तरह राइज है, मैं मेडिकल एंट्री टेस्ट की तैयारी करने लगा। डॉक्टर बनने की चाह में ये एक बहुत हसीन रास्ता था, और वैसे था भी हमारे लिए वाजिब, क्योंकि हमारे माशरे में राइज था कि जिसके एफएससी में अच्छे मार्क्स आए हैं उसको मेडिकल एंट्री टेस्ट की तैयारी लाजमन करनी होती थी। मैंने भी स्टार्ट कर दिया। पहले साल तैयारी अच्छी थी, लेकिन बदकिस्मती से मैं अच्छे मार्क्स ना ले सका और रह गया। फिर वही चलंतर तरीका अपनाया कि सब्जेक्ट इम्प्रूव करो और दोबारा से एंट्री टेस्ट दो। गोया मैंने भी इसी तरह किया, लेकिन बदकिस्मती से दूसरे साल भी मैं कामयाब ना हो सका। एक साल में 2 दफ़ा एंट्री टेस्ट दिया। इस तरह मजमूई तौर पर 1 दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, 3 दफ़ा नहीं, 4 दफ़ा एंट्री टेस्ट दिया, लेकिन किस्मत देखी है कि मैं फिर भी कामयाब ना हो सका। और फिर एक स्ट्रेस और नाउमीदी का सिलसिला शुरू हुआ, जो कि इंसानी सलाहियतों का कातिल है। बहरहाल मैंने ख़ुद को संभाला और ज़िंदगी में किसी दूसरी फील्ड की तरफ जाने की ठान ली। यहाँ पर 3 बातें बहुत अहम हैं जो कि मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। ये मेरी ज़िंदगी का एक मुश्किल फ़ैसला था, लेकिन एक फ़ील्ड जो मेरे जहन में जैसे बैठ गई हो, वो थी बायोटेक्नोलॉजी। गोया बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में इंस्टीट्यूट ऑफ मोलेकुलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में अपनी तालीमी सरगर्मियों का आगाज़ कर दिया। यूनिवर्सिटी में जाना तो जैसे मेरे लिए हयात नौ साबित हुआ। I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. They were black and shaved. मैंने एक दफ़ा फिर अपनी आंखों में ख्वाब सजाने शुरू कर दिए, और वो ख्वाब थे स्कॉलरशिप पर जाकर बाहर मुफ्त पढ़ने के। पढ़ाई अच्छी रही मजमूई तौर पर यूनिवर्सिटी में, और इसके अलावा यूनिवर्सिटी की गैर नसाबी सरगर्मियों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। और यहाँ पर जिस सलाहियत का मैंने इदराक किया वो थी बोलने की। यूनिवर्सिटी के प्रोग्रामों में बोलना सीखा, कंपेयरिंग की, और यहीं से व्लॉगिंग का ख्याल मेरे जहन में आया।
100 میٹر ریس بھی ہو گئی، اس میں ٹاپ کیا ملیکولر سیکنڈ سے، اور ایک طالب علم نے، اور سیکنڈ پہ حسنین آیا۔ تو تمہاری یاد جہاں پہ رقص کرنے والی تھی، یہ دل وہیں پہ بچھا کے چھوڑ دی۔ یونیورسٹی کے آخری سال ہی ویلاگنگ اور مختلف اسکالرشپس پہ میں نے اور میرے دوست حسنین نے اپلائی کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یونیورسٹی کو الوداع کہہ کر ہم فل ٹائم اسکالرشپ کو دینے لگے۔ مگر یہ کیا، ریجیکشنز پر ریجیکشنز، کسی ای میل کا مثبت جواب نہ آنا، گویا اینٹری ٹیسٹ کی ناکامی کا خوف پھر دل میں گھر کرنے لگا، مگر کام نہیں چھوڑا۔ 4 شہروں اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد اور بہاولپور کا سفر کیا۔ یہاں پہ ہم نے آئٹس کا ایگزام دیا اور ڈیفرنٹ ٹیسٹ جس طرح گیٹ اور ہیٹ بھی ہم نے ٹرائی کیے۔ ارے پھر دکھ بھرا رزلٹ، 1 سال ہونے کو آیا اسکالرشپ ندارت، لوگوں کے دھڑا دھڑ ایڈمیشنز ہو رہے ہیں، ان کو ایکسیپٹنس لیٹرز مل رہے ہیں اور وہ جا رہے ہیں، لیکن ہم رہ گئے۔ خوف اور ڈر مزید مستحکم ہونے لگا۔ چلو کوئی بات نہیں، ایسا کرتے ہیں کہ جاب کر لیتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اپنی تعلیمی کام بھی جاری رکھیں گے، اس طرح ہمارے اوپر فائنینشیل برڈن نہیں آئے گا۔ تو ہم نے جاب کے لیے کوشش کرنا شروع کر دی۔ ایک جگہ نہیں بلکہ کئی جگہ سی وی لے کر گئے تو آگے سے جواب ملا، یہ تم سی وی لے کے آئے ہو، تم بایو ٹیکنالوجی کے ہو اور لیب ٹیکنیشین بننا چاہتے ہو، جاؤ بچوں کو ٹیوشنز پڑھاؤ، ہم MLT والوں کو رکھتے ہیں۔ مگر خداوند متعال پر ہم نے توکل جاری رکھا۔ اور ایک وقت آیا جب کن کے مالک نے ہمارے اوپر کرم کی انتہا کر دی۔ میرے دوست حسنین کا ایراسمس منڈس پر ہو گیا۔ ایراسمس منڈس دنیا کا ایک بہت ہی پریسٹیجیس اسکالرشپ ہے۔ اس طرح مجھ میں بھی ہمت آئی اور میں نے اپنی محنت دوگنا کر دی، اور خدا کے فضل سے مجھے بھی کامیابی مل ہی گئی۔ اور پھر وہ وقت بھی آیا کہ میرے امی ابو کی آنکھیں ٹھنڈی ہوئیں کہ میں نے فلی فنڈڈ اسکالرشپ حاصل کر لیا تھا اور اپنے مقصد کو پا لیا تھا۔ آج میں ملیشیا میں پڑھ رہا ہوں، وہ بھی فلی فنڈڈ اسکالرشپ پہ۔ یہ یقیناً خداوند متعال کا فضل ہے جو کہ اوقات سے زیادہ نواز دیتا ہے۔ یہاں پر سب سے اہم بات جو کہ میری زندگی کا سرمایہ ہے اور اسکالرشپ کے لیے ضروری ہے، وہ کچھ یوں ہے: اپنے اوپر اعتماد، اور دوسرا مستقل مزاجی کے ساتھ محنت۔ ناکامی اور ریجیکشن کامیابی کی سیڑھی ہے۔ محنت اور خلوص کے ساتھ کام جاری رکھیں، آپ اپنے مقصد کو پا لیں گے۔ اور اب آتے ہیں زندگی کے چوتھے مرحلے کی جانب، جو کہ ہے ساری دنیا کو دیکھنے کی تمنا، ساری دنیا کو ایکسپلور کرنے کی تمنا۔ خدا نے کس قدر یہ کائنات خوبصورت بنائی۔ بقول شہید محسن نقوی، وہی تو ہے جو ہواؤں کو دے کے اذن خرام، سمندروں کی جبیں پہ ابھارتا ہے شکن۔ ہواؤں کے اس کرشمے کے بدولت سمندروں کی جبیں پہ آنے والی شکن کا مشاہدہ کرنے کا خواہش مند ہوں، اور انشاءاللہ کروں گا، کیونکہ میں اپنے دل کو قید قفس سے تو نکال کے لے آیا ہوں، اب اسے قید نشیمن سے بھی رہائی دلانا چاہتا ہوں۔ قمر جلال آبادی نے کیا خوب کہا، دل کو میں قید قفس سے تو بچا لے آیا، کب اسے قید نشیمن سے رہائی دوں گا۔